عابد अंदलीब नाजरीन, एक और बहुत बड़ी ख़बर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। बहुत बड़ी ख़बर दुबई से है। बहुत बड़ी ख़बर का तल्लुक़ पाकिस्तान के अंदर जो अंदरूनी मामलात हैं उनके साथ है। ख़बर ये है नाजरीन कि जो जहांगीर खान तरीन की पार्टी थी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, उसका धड़न तख्ता हो गया। बहुत बड़ा अपसेट हुआ है इस पार्टी के साथ और अब लगता ही है कि ये पार्टी या तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी या इसका नून लीग के साथ जो है वो इंज़िमाम हो जाएगा। ये पूरी पार्टी अब इस्तेकाम पाकिस्तान नाम की कोई पार्टी अब नक्शे पे नहीं रहेगी। डिटेल्स क्या हैं? डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है। लंदन में जहांगीर खान तरीन ने नवाज़ शरीफ से क्या मांगा इसके ऊपर आपको बताएंगे। और फिर दुबई के अंदर जो एक बड़ा इजलास हुआ, दुबई के अंदर तमाम जो स्टेक होल्डर्स थे वो बैठे, उनके दरमियान आपस में क्या बातचीत हुई। एक दो चीज़ें मैं आपको शुरू में बता दूँ, आपने ये जहन में रखना है कि जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है उसका कोई वोट नहीं है, ये सबको पता है। वोट या इमरान खान का है, जो बचा खुचा वोट है किसी हद तक वो पीपल्स पार्टी का है, उसके बाद लब्बैक है, उसके बाद पीपल्स पार्टी है, नून लीग है। अच्छा, ये जो वोट सबसे पहले इमरान खान का है, कोशिश ये थी कि इस वोट को तोड़ा जाए और इसलिए इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनाई। लेकिन ये देखा कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का कोई एक फ़र्द भी, कोई एक लीडर भी अपने हलके के अंदर नहीं जा पाया। जब ये एक नया मसला बन गया कि यार लोग हल्के के अंदर नहीं जा रहे, रद्द अमल आ रहा है, लोग आवाम जो है वो बिखरी हुई है, आवाम गंदे अंडे लेके बैठी हुई है, तो क्या किया जाए। अब इन्होंने ये कहा जी कि हम चलते हैं लंदन में नवाज़ शरीफ से मुलाकात करते हैं। लंदन में जो इवेंट्स हुए उससे ये चीज़ सामने आई कि डिमांड्स रखी गई 35 सीटों की। 35 सीटों के ऊपर जो है वो सीट एडजस्टमेंट की जाए नून लीग के साथ, ये मांगा गया नवाज़ शरीफ से। उन्होंने कहा जी ठीक है बैठते हैं। नवाज़ शरीफ जब दुबई में आए तो नवाज़ शरीफ ने यह कहा जी कि ये जो हमसे 35 सीटों का इंज़माम इल्हाक मांग रहे हैं तो ये तो हमारी नाक में कल दम कर देंगे, ये तो हमें बर्बाद कर देंगे। और हम इनके साथ सीट एडजस्टमेंट अगर करेंगे, हम इनको अगर 35 सीटें दे देंगे, कल कोई पता नहीं इलेक्शन के रिज़ल्ट क्या आते हैं। और दूसरा, इनके ऊपर यकीन भी नहीं किया जा सकता, ये कहाँ से बोल रहे हैं, इनके पीछे कौन है। तो इसलिए ये रिस्क लेने के लिए नून लीग ने, उन्होंने कहा जी कि हम तैयार नहीं है, हम ये रिस्क जो है वो अब नहीं ले सकते कम अज़ कम। अब हुआ ये कि उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा जी आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपनी आज़ाद हैसियत के अंदर इलेक्शन लड़ें, आप अपना ज़ोर लगाएं, हम अपना ज़ोर लगाएंगे, देखते हैं ज़ोर कितना बाजुए कातिल में है। उन्होंने कहा जी कि नहीं, हम आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ने, अपनी हैसियत से में इलेक्शन लड़ने से जो है वो बिल्कुल फ़ारिग हो जाएंगे। हमारे पास जो है वो एक ही ऑप्शन है। वो ऑप्शन ये उन्होंने कहा कि अब हम जो है ना वो करें, हम इसके साथ करें इत्तेहाद, नून लीग के साथ इत्तेहाद करें। माज़रत नाज़रीन, ये कोई मुझे लगता है कॉल आ गई है। जब उन्होंने कहा जी कि नून लीग के साथ इत्तेहाद करेंगे तो क्या होगा, नून लीग हमें 35 सीटें देगी तो हम आसानी से नून लीग को कल चकमा भी दे सकते हैं, तो हम नून लीग का वोट तोड़ेंगे। तो पता तो था कि तहरीक इंसाफ का वोट तो टूटा नहीं है। अब नून लीग ने यह कहा जी कि हम इनको इत्तेहाद नहीं दे रहे, अगर इनको बहुत ज़्यादा शौक़ है इलेक्शन लड़ने का, ये करें, ये हमारे साथ हमारी नून लीग के अंदर अपनी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को ज़म कर लें और उसके बाद ये हमारे साथ आएँ, बैठें और हमारे टिकट पे इलेक्शन लड़ें। इलेक्शन अगर होगा पंजाब के अंदर, वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के निशान पे नहीं होगा, तो वो नून लीग के निशान पे होगा। अब आप ये देखें कि जो लोग तहरीक इंसाफ को छोड़ कर गए थे एक नया ख्वाब लेकर, वो न घर के रहे न घाट के रहे। अब ना वो वापस आ सकते हैं तहरीक इंसाफ के अंदर, ना वो इस्तेकाम पाकिस्तान की हैसियत में जो है वो अब वोट जो है वो इलेक्शन लड़ने के काबिल हैं, ना ही अब इस स्टेज के ऊपर आकर वो नून लीग में जम हो सकते हैं। अब आप ये देखें ना, इन तमाम लोगों की ख्वाहिश ये थी, कोशिश ये थी कि हम वोट तोड़ें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए तहरीक इंसाफ का। तो वो तो देख लिया, वो तजर्बा नाकाम हो गया। तहरीक इंसाफ की जिस तरह से आवाम सड़कों के ऊपर निकली, जिस तरह से जो पिछले 24-48 घंटों के अंदर आपने देखा एक मैसिव सपोर्ट मिली है KPK के अंदर। आपको ये पता होना चाहिए कि KPK की हिस्ट्री है कि वो किसी को रिपीट नहीं करते, वो किसी को दूसरी बार मुंतखब नहीं करते। वहाँ पहली दफ़ा इमरान खान, दूसरी दफ़ा इमरान खान, और अब जो आवाम उनके हक़ में बाहर निकल रही है, खड़ी हो रही है और घरों के ऊपर जो झंडे लगा रही है, तो वो जो एक खौफ था उसको तोड़ लिया है। तो ज़ाहिर है एक चीज़ याद रखें कि जो स्टेट होती है वो आवाम के साथ लड़ लेती है। शायद कब तक लड़ सकती है, कितना अरसा लड़ सकती है, अल्टीमेटली थकता कौन है। ये मत सोचें कि जो आवाम इमरान खान की इस वक्त हक़ में बाहर है, सड़कों के ऊपर है, अपने हकीकी आज़ादी का एक जो है वो मंशूर लेकर या एक नज़रिया लेकर वो इतनी आसानी से पीछे हट जाएगी। और ये भी अब समझ आ गई है कि जितने तजर्बे इस वक्त तक, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ,
عمران خان کو مٹانے کے لیے ہوئے، اس کی پارٹی توڑ کر، اس کے کارکنوں کو اندر ڈال کر، 10,000 لوگوں کو جیلوں کے اندر ڈال کر، اس کے جو مین جو لیڈرشپ تھی، جو فرسٹ ایئر لیڈرشپ تھی، اس کو اس سے الگ کر کے، عمران خان کے اوپر تقریباً 160 مقدمات درج کروا کے وہ سب کچھ کر لیا. لیکن آپ دیکھیں ایٹ دا اینڈ ریزلٹ کیا نکلا. آج بھی جو میسو سپورٹ ہے پبلک کی وہ عمران خان کے ساتھ ہے. آج بھی جو عمران خان کا ووٹر ہے وہ اس کے ساتھ انٹیکٹ ہے. اور ووٹر کس کو چاہیے؟ لیڈر ایک ایسی پارٹی بنا لی جس کے پاس تمام لیڈر جمع کر لیے گئے، ہر طرح کا لیڈر جمع کیا گیا، الیکٹیبلز بھی جمع کیا گیا، پیسے والا بھی جمع کیا گیا، ایک چھتری کے نیچے لائے سب. لیکن اب اس کے لیے ووٹ جمع کرنا ہے. اب ووٹ تو ادارے جمع نہیں کر سکتے، ووٹ تو کوئی بھی جمع نہیں کر سکتا، ووٹ عمران خان کے ساتھ ہے. تو اس لیے اب نواز شریف نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر استحکام پاکستان پارٹی نے الیکشن لڑنا ہے، وہ انڈیپینڈنٹ حیثیت میں الیکشن لڑیں، اپنی حیثیت میں الیکشن لڑیں، اور الیکشن کے بعد ہم ان کے ساتھ کوئی معاہدہ کر سکتے ہیں. لیکن الیکشن سے پہلے ہم ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ نواز شریف کو یہ پتہ ہے کہ زرداری ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، زرداری کو یہ پتہ ہے کہ نواز شریف ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، اور نواز شریف اور زرداری دونوں کو یہ پتہ ہے کہ ادارے ان کو دھوکہ دے رہے ہیں. اب اس سب میں ان تینوں جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان تینوں سے خطرہ ہے. اور یہاں پہ جو مکالمے کو لیڈ کر رہے ہیں، جو بیانیے کی جنگ کو لیڈ کر رہے ہیں، وہ عمران خان ہے. میں اس وقت جہاں پہ موجود ہوں، یہ ایک طرح سے بالکل LOC ہے. یہاں پہ تحریک انصاف کے نام لینے والے لوگ ہیں. میں کل جس جگہ کے اوپر تھا وہاں کا جو کونسلر تھا وہ تحریک انصاف کا تھا. تو یہ کہنا کہ لوگ تحریک انصاف کو چھوڑ کے جا چکے ہیں، یہ کہنا کہ عمران خان کی مقبولیت ختم ہو گئی ہے، عمران خان کے ساتھ اس کا ووٹر انٹیکٹ نہیں ہے، یہ بات تو کم از کم اس جگہ پہ جہاں تو شاید موبائل سروس بھی نہیں ہے. کتنی جگہ ایسی ہیں یہاں موبائل سگنل نہیں آتے، یہاں صرف ایک نیٹ ورک چلتا ہے، کبھی کبھی چلتا ہے. اور یہاں سے آگے کتنی ایسی جگہ جہاں بجلی بھی شاید نہیں پہنچتی گورنمنٹ کی، جہاں تو کوئی سیلولر نیٹ ورک ہی نہیں ہے، جہاں لوگوں کے پاس شاید ٹی وی بھی نہیں ہے. وہ لوگ بھی اگر عمران کی بات کرتے ہیں ان پہاڑوں پہ، ان دور دراز علاقوں میں، تو پھر آپ یہ شہر میں بیٹھ کر کیسے ایزیوم کر سکتے ہیں کہ عمران خان ختم ہو گیا، یا عمران خان کو جو اب جو ہے وہ تسخیر کرنا اتنا آسان ہے. تو اب جو استحکام پاکستان ہے، جو سب سے بڑا برین چائلڈ تھا، جو ایک آؤٹ پٹ دیا تھا عمران خان کو توڑ کے، وہ نہ گھر کا رانا گھاٹ کرا، وہ فلاپ ہو گیا. وہ پورے کا پورا ایپیسوڈ وہ اپنی موت آپ مر گئے. اب ان کو کوئی نہیں قبول رہا، اور خود یہ سب پریشان ہے کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. ادھر بھی گئے، ذلیل بھی ہوئے، ووٹ بھی نہیں پڑیں گے، اور انہوں نے انکار بھی کر دیا سیٹ ایڈجسٹمنٹ سے. اب اس سے مجھے لگتا ہے آگے کیا گیم ہوگی. آگے یہ گیم ہوگی کہ اس استحکام پاکستان پارٹی کو شاید گلے میں ڈالا جائے پیپلز پارٹی کے، کہ وہ ان کے ساتھ اتحاد کر لیں. چونکہ پنجاب میں اگر ان کو حکومت دینی ہے، چونکہ مریم بھی یہ کہتی ہے کہ مجھے پنجاب دیا جائے، اگر مجھے آپ کچھ نہیں دیتے تو مجھے پنجاب کی حکومت دے دیں. اور اگر وفاق پیپلز پارٹی کو دینا ہے تو اس کے لیے ان کے گلے میں ڈالی جائے گی. ابھی تک کسی کو کوئی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ کل کیا ہوگا، نہ ان تمام بڑے لیڈرز کو، اس لیے کہ ان کو سمجھ ہی نہیں آتی انہوں نے کیا فیصلے کرنے ہیں. یہ ابھی تک خاموش ہیں. آپ ان کے ٹویٹر ہینڈلز اٹھا کے چیک کریں، آپ ان کی حلقے کی عوام کو فون کر کے پوچھیں کہ کیا یہ اپنے عوام کے ساتھ، عوام کے سامنے عوام کو فیس کرنے کے قابل ہیں. بالکل بھی نہیں ہے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.